बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, इससे पहले आप मुंबई माफिया 2.0 की 10 किस्तें सुन चुके हैं। अब किस्त नंबर 11 मुलाहिज़ा फरमाएं। मैं हूं जमशेद मुश्ताक और आप देख रहे हैं रैम्बो स्टोरीज़। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। 2 माह की सख्त मशक के बाद अशरफ अब इस काबिल हो चुकी थी कि अपना दिफा कर सके। इसके अलावा बड़े ही एतमाद के साथ वो असलहा और मोटरसाइकिल भी चला सकती थी। अशरफ पहले जैसी शर्मीली लड़की नहीं रही थी। अब वो जी हाँ और जी नहीं से आगे बढ़ चुकी थी और आंखों में आंखें डालकर किसी भी मसले पर बहस कर सकती थी। लफाजी तो इस पर ख़त्म ही थी। सादा सी बात को घुमा फिरा कर तूल देना और तूल बात को मुख्तसर करना इसे खूब आता था। इसकी ज़िंदगी में अब गम की शिद्दत कम हो चुकी थी और इसकी जगह बदले की ख्वाहिश ने ले ली थी। हुसैन उस तरह बता रहा था। मुझे इससे काफ़ी उनसियत हो चुकी थी, लेकिन शायद इसे इस बात का एहसास नहीं था। एक दिन इसने मुझसे कहा कि वो अब ट्रेनिंग के लिए नहीं आ सकेगी क्योंकि इसे कानूनी कार्रवाई के सिलसिले में जाना है। मैं इंतहाई अकेलापन महसूस कर रहा था, इसलिए मैंने सोचा कि मैरीन ड्राइव के लिए निकला जाए। अभी मैं घर से निकलने ही वाला था कि अचानक अशरफ आ गई। इसका इस तरह अचानक आ जाना मुझे बहुत ही अच्छा लगा। इसने आते ही कहा, मुबारक हो हुसैन साहब। इसके हाथ में चंद कागजात थे। मैंने इससे पूछा, ऐसा क्या हो गया है? तुम तो बहुत खुश नज़र आ रही हो। इसे खुश देखकर मुझे भी बहुत खुशी हो रही थी, लेकिन मैंने अपने खुशी के तसुरात को दबाए रखा। इसने कहा, हाँ, मैं तुम्हें बहुत ही अहम खबर बताने आई हूँ। मैंने इससे कहा, मैं मैरीन ड्राइव पर जा रहा हूँ, तुम चलोगी? वहीं बात करेंगे। वो फ़ौरन मान गई। थोड़ी ही देर में हम लोग नारायण पॉइंट पहुँच गए। वहाँ पहुँचकर इसने वो कागजात मुझे थमा दिए। मैंने इससे पूछा, ये क्या है? इसने कहा, इन्हें पढ़ो। तुम्हें पता है अशरफ, मैं पढ़ नहीं सकता। मैंने इससे कहा। अशरफ ने कहा, अच्छा पहले तुम वादा करो नाराज़ नहीं होगे। मैंने हैरत से पूछा, क्यों, इसमें ऐसा क्या है? अशरफ ने कहा, तुम्हें याद है आज सुबह मैंने फ़ोन करके तुम्हें बता दिया था कि किसी कानूनी काम की वजह से मैं नहीं आ सकूंगी। मैंने ये सुनकर हाँ में सर हिला दिया। इसने कहा, दरअसल मेरे वकील ने मुझे फ़ोन करके बुलाया था। ये कहते हुए वो थोड़ा हिचकिचा रही थी। वकील का सुनकर मुझे हैरत हुई। मैंने कहा, वकील ने? किस लिए? इसने मुझे बताया, दरअसल पुलिस इंस्पेक्टर एमोटल एमोनिक के ख़िलाफ़ मैंने मुकदमा दायर किया था। अब इसकी समाअत शुरू होने वाली है। मैंने हैरत से कहा, क्या? तुमने ये मुकदमा कब दायर किया? इसने माजरत खाना अंदाज से कहा, मुझे अफसोस है कि मैंने इस बारे में तुम्हें बेखबर रखा। दरअसल मेरे एक रिश्तेदार ने मुझे मशवरा दिया था कि इंस्पेक्टर एमोलक के ख़िलाफ़ हाई कोर्ट में मुकदमा दायर करूं, और मैंने कर दिया। और खुशकिस्मती से अब इस मुकदमे की समाअत भी शुरू हो रही है। मुझे ये सब सुनकर बहुत हैरत हुई। एक अकेली औरत के लिए क्राइम ब्रांच के इंस्पेक्टर एमोलक जैसे अफसर के खिलाफ यूं मुकदमा दायर करवाना बड़ी जुर्रत की बात थी। सोने पे सुहागा इतनी जल्दी मुकदमे की समाअत के लिए मंजूर हो जाना था और भी ज़्यादा हैरत की बात थी। मैंने अशरफ से पूछा, तो भाई इसमें अच्छी खबर कहाँ है? अशरफ बोली, भाई सारा काम ही आसान हो गया। मैंने तज्जुब से पूछा, वो कैसे? अशरफ ने बोलना शुरू किया, देखो, अगर अदालत इंस्पेक्टर एमोलक के खिलाफ कोई अहकामात जारी करती है तो दाऊद इब्राहिम को भी इस मुकदमे में शामिल किया जाएगा। इस तरह से मारने के लिए हमें दुबई जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि अदालती अहकामात पर इसे बम्बई आना ही पड़ेगा। ओ खुदाया, वो कितनी भोली थी। मैंने अपना सर झटका और इससे कहा, अरे भाई अगर ये बात है तो दाऊद इब्राहिम को तो बहुत अरसा कबल ही यहाँ आ जाना चाहिए था। इसके खिलाफ तो अदालतों में कई मुकदमात हैं और अदालतें इसे आने के कई अहकामात भी जारी कर चुकी हैं, लेकिन फिर भी वो आज़ादी के साथ दुबई में बैठा है। और तुम समझती हो कि एक जेली पुलिस मुकाबले का मुकदमा इसे वापस हिंदुस्तान ले आएगा? ये सुनना था कि अशरफ का चेहरा उतर गया। इसने कहा, लेकिन मुझे तो बताया गया था कि वो कुछ कहते कहते रुक गई। अचानक ही मेरे जहन में एक ख्याल आया और मैंने इससे कहा, खैर शहर के अंदर दाऊद इब्राहिम के बहुत से क्लब और जुए के अड्डे हैं। बहुत से लोग इसके लिए भत्ता वसूल करते हैं। इसे हवाला के ज़रिए पैसे भेजता है।
بہت سے نائٹ کلب اور فلم انڈسٹری میں بھی اس کا پیسہ لگا ہوا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ کسی طرح یہ پیسہ اس تک پہنچنے سے روک دیں۔ اگر ہم ایسا کر لیں تو اسے ضرور نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ اشرف یہ کہتے کہتے ایک گہری سوچ میں پڑ گئی اور پھر کہنے لگی، کیا تم مجھے بتا سکتے ہو ان جگہوں تک کیسے پہنچا جائے؟ آج پہلی مرتبہ مجھے بھی مجبوراً اسے بتانا پڑ رہا تھا کہ میں اپنی زندگی گزارنے کے لیے کیا کیا دھندے کرتا ہوں۔ شاید مجھے اس پر بہت اعتماد تھا، اس لیے میں نے اسے کہا، میں کافی عرصے سے داؤد ابراہیم کے خلاف پولیس والوں کو مخبریاں کر رہا ہوں۔ میرے کارندوں کا ایک نیٹ ورک ہے جس کے ذریعے میں داؤد ابراہیم کے کاروبار کے بارے میں معلومات حاصل کرتا ہوں۔ میں یہ معلومات پولیس والوں کو فراہم کرتا ہوں۔ اگر پولیس والے میری خبر پر کامیاب چھاپہ مار لیں تو پکڑنے جانے والے مال کے تناسب میں مجھے کمیشن بھی دیتے ہیں۔ مجھے لگا کہ یہ سب کچھ سن کر اشرف کچھ خاص نوٹس نہ لیا۔ اس نے مجھ سے کہا، میں بھی یہ سب کچھ کرنے کے لیے تیار ہوں۔ اگر میں اس طرح اس کی زندگی تنگ کر سکتی ہوں تو ایسے ہی صحیح، لیکن میں سب کچھ شروع کیسے کر سکتی ہوں؟ میں نے ادھر ادھر دیکھا۔ دوپہر کا وقت تھا اور میرین پر تقریباً سناٹا چھایا ہوا تھا۔ میں نے اس سے کہا، اس کے دشمنوں کے ساتھ مل جاؤ، جیسا کہ تم مجھ سے آن ملی ہو۔ وہ لوگ تمہاری پوری مدد کریں گے۔ آج کل ارون گاولی سے بڑھ کر تمہیں داؤد ابراہیم کا کوئی اور دشمن نہیں ملے گا۔ کبھی اس کا نام سنا ہے؟ اس نے فوراً ہی کہا، نہیں۔ میں نے اسے بتانا شروع کیا، ارون گاولی ایک ہندو گینگ لارڈ ہے۔ وہ گدی چاول کے علاقے بائیکولا میں رہتا ہے۔ اس کے داؤد ابراہیم کے درمیان ہمیشہ سے ایک جنگ چھڑی رہی ہے۔ اشرف نے کہا، تم اسے جانتے ہو؟ میں نے جواب دیا، میں ذاتی طور پر اسے نہیں جانتا۔ وہ تھوڑا آگے گئی اور کچھ دیر سمندر کی جانب منہ کر کے کھڑی رہی۔ شاید وہ کچھ دیر خاموش کھڑے رہنا چاہتی تھی، اس لیے میں اس کی تنہائی میں دخل نہ دیا۔ جب وہ واپس آئی تو میں چنے چبا رہا تھا۔ اس نے کہا، اچھا اب میں چلتی ہوں، میں بس سے چلی جاؤں گی۔ ایک مرتبہ پھر بہت بہت شکریہ، خدا حافظ۔ یہ کہہ کر وہ منتریالہ بس سٹاپ کی جانب چل پڑی۔ میں وہاں بیٹھا سوچتا رہا کہ کس طرح اشرف اچانک میری زندگی میں آئی۔ میں شروع میں اس سے جان چھڑانا چاہتا تھا، لیکن اب اس کے چلے جانے سے مجھے اس کی کمی محسوس ہوتی ہے۔ میں آدھ گھنٹے وہیں بیٹھا رہا، لیکن میرا دل نہیں لگ رہا تھا، اس لیے میں وہاں سے گھر چلا آیا۔ اگلے روز معمول کے مطابق اشرف ٹریننگ کے لیے آ گئی۔ ہم مارشل آرٹ کی ٹریننگ کا سیشن کر رہے تھے اور وہ پوری توجہ کے ساتھ ہر گر کو سیکھ رہی تھی۔ اس دوران وہ اچانک رکی اور اس نے مجھے بتایا، میں ارون گاولی سے ملی تھی۔ مجھے اس بات سے بہت حیرت ہوئی، لیکن اپنے تاثرات نہ ظاہر کرتے ہوئے میں نے اس سے پوچھا، اس نے کیا کہا؟ میں یہ سوچ رہا تھا کہ اشرف تو میری سوچ سے بھی زیادہ تیز نکلی۔ میں بھی یہی سوچ رہا تھا کہ اشرف بولی۔ اس نے بڑے غور کے ساتھ میری باتیں سنی۔ البتہ مجھے یوں محسوس ہوا کہ اسے شک تھا کہ کہیں میں داؤد ابراہیم کی ایجنٹ تو نہیں۔ اس کے علاوہ مجھے یوں لگا کہ وہ کسی عورت کے ساتھ مل کر کام بھی نہیں کرنا چاہتا۔ میں نے پوچھا، تو؟ جواباً اشرف نے کہا۔ اس نے میری پیشکش ٹھکرا دی۔ اس نے کہا، وہ ہر اس شخص کا دوست ہے جو داؤد ابراہیم کا دشمن ہے، لیکن اسے میری کہانی سے کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ میں نے کہا، بہرحال مجھے فخر ہے کہ تم نے کوشش تو کی۔ اس کے بعد اس نے کہا، میں نے اس کے بارے میں کچھ اور ہی سوچا ہے۔ ہو سکتا ہے تمہیں میری بات احمقانہ لگے، لیکن آگے بڑھنے کا یہی ایک راستہ ہے۔ میں نے پوچھا، تمہارا منصوبہ کیا ہے؟ اشرف نے کہا، میں نے سوچا ہے کہ اپنا نام بدل لوں۔ میں نے کہا، ایسا کرنے کی وجہ کیا ہے؟ اشرف نے بتایا، کل میں نے ارون گاولی کے ساتھ ملاقات کرتے ہوئے محسوس کیا کہ ہندو ڈاؤن مسلمان لڑکیوں پر اعتبار نہیں کرتے۔ میں کچھ ایسا نام رکھنا چاہتی ہوں جس سے میرا اصلی شناخت چھپ جائے۔ اس پر میں نے اشرف کو بتایا، کیا ارون گاولی خود ایک مسلمان لڑکی سے شادی کر رکھی ہے؟ تو اس نے مجھے بتایا، میں اس سے مل چکی ہوں، اب اس کا نام آشا ہے۔ میں نے اشرف سے پوچھا، تو تم نے کیا سوچا ہے؟ اشرف نے کہا، ابھی تک کوئی نام نہیں سوچا۔ تھوڑی دیر سوچنے کے بعد اس نے کہا، داؤد ابراہیم سے بدلہ لینا میرا سپنا ہے۔ میں رات دن اسی کے بارے میں سوچتی رہتی ہوں۔ میں نے پوچھا، اس کا کیا مطلب ہوا؟ اشرف بولی، یہی میرا نام ہے، یعنی سپنا۔ یہ نام مسلمانوں اور ہندو ڈانوں کے لیے قابل قبول بھی ہے۔ میں نے کہا،
अच्छा नाम है। तो आज से तुम अशरफ से सपना बन गई हो। चलो इसी खुशी में बिरयानी खाते हैं। ये सुनकर वो हंसने लगी। इसके बाद इसके अंडरवर्ल्ड की दुनिया और पुलिस के महकमे में अशरफ सपना के नाम से मशहूर होने लगी। सपना मेरी तवक्कुआत से भी ज़्यादा तेज़ी से काम कर रही थी। वो रातों को घूम फिर कर गलियों और जुए के अड्डों के बारे में मालूमात इकट्ठी करती और फिर क्राइम ब्रांच वालों को इनकी मुखबिरी कर देती। सपना ने कभी पुलिस वालों पर अपनी असलियत जाहिर नहीं की और ना कभी वो इनाम की रकम वसूल करने जाती। सपना की मुखबरियाँ बहुत कारगर साबित हो रही थीं। मेरे इंतहाई करीबी साथी रफ़ीक ने मुझे बताया कि सपना की मुखबरियों की वजह से पुलिस वालों ने दर्जनों क्लब और जुए के अड्डे सील कर दिए हैं और तकरीबन 40 अफराद को सज़ा भी दी जा चुकी है। इस दौरान सपना मेरे पास ट्रेनिंग के लिए भी आती रही, लेकिन वो कभी इन कार्रवाइयों को मेरे साथ ज़ेरे बहस नहीं लाई। नाज़रीन मोहतरम, तो ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करते हैं आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी और साथ में आपसे गुजारिश है कि डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक्स पर क्लिक करके मेरे दूसरे चैनल्स को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और साथ में आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको हमारी वीडियोस कैसी लगती हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। इससे अगली वीडियो में आपको बताएंगे कि किस तरह सपना ने दाऊद इब्राहिम के असले की बहुत बड़ी खेप छीन ली। तो आज के लिए इतना ही। अपने मेज़बान जमशेद मुश्ताक को दीजिए इजाज़त। अपना और अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।